बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इसराना नहीं साहब की खिदमत में दोबारा हाज़िर हुए हैं। देखें, हम जो बात करने लगे, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि ये जो पोल्ट्री इंडस्ट्री है सेकंड लार्जेस्ट इंडस्ट्री इन पाकिस्तान, लेकिन इसको कहते हैं यार इसका रेट कम करें, तो उसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पे बात। लाहौर प्रेस क्लब में मीडिया से गुफ्तगू में ब्रायलर फार्मर एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी आसिफ गोंदल ने बताया कि ब्रायलर इंडस्ट्री संगीन मसाइल का शिकार है। हुकूमत ने जिंदा ब्रायलर की कीमत 383 रुपए फी किलो फिक्स की हुई है। इसमें 63% तक टैक्सेस हैं, यानी हुकूमत 250 रुपए वसूल कर रही है, जबकि फार्मर के हिस्से में सिर्फ 130 रुपए आते हैं। टैक्सेस बढ़ाए जा रहे हैं। 2 माह बाद मुर्गी मिलना मुहाल होगा। मुर्गी के गोश्त पर 65% टैक्स आयद किया जा चुका है। 20 रुपए का भी नहीं, इस पर 10 रुपए टैक्स दिया जा रहा है। 20% ग़िज़ाई किल्लत भी है और बच्चों से प्रोटीन छीना जा रहा है। वज़ीर आला प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई हैं जो पोल्ट्री के स्टेक होल्डर्स ने की हैं, या गवर्नमेंट भी इसके ऊपर कमेंट्स करती है, तो ये बहुत अच्छी बात है कि गवर्नमेंट का ये काम होना चाहिए कि चीज़ों को सस्ती करें, ताकि जो है ना वो आम लोग जो हैं उनको आसानी से प्रोटीन जो है ना, लेकिन ये असल में आम गरीब आदमी को प्रोटीन से, सस्ती प्रोटीन से दूर रखने की एक साजिश है। देखिए, आप कैसे कह सकते हैं कि आप जो है ना रात को जो रेट निकलता है उसकी आप कैपिंग कर देते हैं कि इतने में आप सेल करेंगे, इससे ज़्यादा आप सेल नहीं कर सकते। देखिए, कोई इंसान अपना कोई काम कर रहा है तो उसने जो चीज़ तैयार की है उसकी जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है उस पर बात करें ना, उस पर बात करें। आप अपने ज़िम्मेदार को सपोर्ट करें। आप सोयाबीन है वो बाहर से मंगवा रहे हैं, हम बाकी चीज़ें जो बाहर से मंगवा रहे हैं उसका टैरिफ अलग से दे रहे हैं, तो फिर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन अगर ज़्यादा होगी तो हाउ इट कैन पॉसिबल कि वो सस्ती मुर्गी आपको जो है ना फ्राहम हो जाए। देखें, इस पर प्रॉपर वर्क होने की ज़रूरत है। गवर्नमेंट से हमारी ये रिक्वेस्ट है कि वो इसकी एक कमेटी बनाए, प्रॉपर इसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पे वर्क हो। इसकी जो ज़िम्मेदार है हमारा उसको फैसिलिटेट किया जाए, उसको सब्सिडी दी जाए कि वो सोयाबीन यहाँ पे उगाए, मक्की जो है वो अच्छी किस्म की मक्की जो है वो लेकर आए, ताकि जो रॉ मटेरियल है इसका वो सस्ता होगा, तो देन आप आगे बढ़ सकेंगे। अब देखिए, चिक है, चिक की आप इतने का आज सेल हो रहा है चिक, तो उसकी तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन उसकी पूरी नहीं हो रही। चिक पे जितना खर्चा आ रहा है, डे ओल्ड चिक जो है, चूज़ा, छोटा चूज़ा जो है वो भी नुकसान में जा रहा है। आप उसके ऊपर आप कह रहे हैं कि 10 रुपये जो है ना वो उसका टैक्स हमें दें, गवर्नमेंट को दें। अगर पहले ही वो नुकसान में है, उसके बाद गवर्नमेंट को भी देगा, वो नुकसान होगा। दूसरी चीज़ ये कि दुनिया में जो बिज़नेस का रूल है वो सप्लाई एंड डिमांड पे होता है। मतलब सप्लाई एंड डिमांड पे जो रेट उसका निकलता है उसकी बेस पे चलने दें इंडस्ट्री को। अगर आप उसकी बेस पे नहीं चलने दे रहे तो आप कह रहे हैं नहीं जी हमने सस्ती मुर्गी देनी है, तो सस्ती मुर्गी देने के लिए फिर प्रॉपर प्लानिंग हो, 10 ईयर्स की प्लानिंग हो कि हमने इस 5 सालों में या 10 सालों में अपना जो ज़िम्मेदार है उसको हमने इतना प्रमोट करना है ताकि वो अपनी फसलों पे वर्क करे और अच्छी फसलें उगाए, ताकि हम सोयाबीन, हम एग्रीकल्चर कंट्री हैं तो हम बाहर से क्यों चीज़ें मंगवा रहे हैं। ना तो ये ब्रायलर हमारा है, ना एनिमल्स हमारे हैं, ना सोयाबीन हमारा है, ना अपनी तरफ से जो है ना वो प्रोडक्शन यहाँ पे हो रही है। ये सेकंड लार्जेस्ट इंडस्ट्री, इसने ये पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है उसकी रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है, लेकिन इसको कोई इसको पूछने वाला नहीं है। कोई जो स्टेक होल्डर्स हैं वो भी मुझे समझ नहीं आती, इतनी ज़्यादा अच्छी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, लेकिन उसमें जो बेसिक है कि आप कैपिंग रेट पे कैसे कर सकते हैं कि जो गाड़ी वाला है वो गाड़ी वाला फार्मर से माल उठाएगा और उठा के जो उसकी कॉस्ट आ रही है आम एंड यूज़र तक, जहाँ पे जो कस्टमर जाता है अपनी दुकान में, अपनी मोहल्ले की जो फट्टे पे, वहाँ तक जो पहुँचने में मुर्गी का खर्चा आ रहा है वो भी अगर उसका पूरा नहीं होगा तो वो कैसे करेगा। अल्टीमेटली ये सारा वजन जो है ये किस पे आ रहा है, ये सारा वजन जो है ये फार्मर पे आ रहा है। अगर फार्मर जो है ना तंग आ गया, जैसे कि अभी पिछले दिनों बहुत ज़्यादा नुकसान हुए हैं, जो एक तो एनवायरमेंटल बहुत ज़्यादा चेंज आई है उसकी वजह से नुकसान हो रहे हैं, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन सर्दी की वजह से और बढ़ गई है, हीटिंग पे ज़्यादा एक्सपेंस हो रहे हैं। ये सारी चीज़ें अगर फार्मर को सपोर्ट ना किया गया तो फार्मर अपनी इंडस्ट्री बंद करेगा, बंद करने की तरफ चल पड़ा है, क्योंकि चंद लोग सिर्फ रह गए हैं इंडस्ट्री में काम करने के लिए जो ये अभी भी जज्बा रखते हैं। उनका अल्लाह ताला पे ईमान है कि हम इंशाल्लाह ताला पॉजिटिव काम कर रहे हैं, हम अच्छा काम कर रहे हैं और अच्छी चीज़ें, अच्छी सस्ती प्रोटीन जो है ना वो फराहम कर रहे हैं। इसको कैप कर लें रेट को। आप रेट की कैपिंग में सक्सेसफुल नहीं होंगे, क्योंकि कोई भी चीज़, अगर ये एक चीज़ है, एक पेंसिल है, अगर इसको हम सेल करना चाहें जी ये 5 रुपए की सेल करनी है क्योंकि महंगाई ज़्यादा है, हमने आवाम को सस्ती जो है ना वो चीज़ें देनी है, तो इसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पे फ़र्क होगा ना। किसी मशीनरी जो आ रही है, इसका जो रॉ मटेरियल है वो कैसे, कहाँ से वो सोर्सिंग हो रही है, उसके ऊपर अलग से टैक्स दे रहे हैं, फार्मर को अलग से टैक्स दे रहे हैं। उसके बाद जो एनवायरनमेंट, दूसरे तीसरे जितने भी देखें, पाकिस्तान में अल्लाह ताला ने बड़ी करम नवाजी है इस मुल्क पे। इस मुल्क में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, लेकिन अफसोस के साथ कि पता नहीं क्या लोग जो है ना वो बाहर की तरफ रुझान कर रहे हैं, छोड़ने की तरफ जा रहे हैं, इंडस्ट्री तबाह हो रही है। हम अब गवर्नमेंट से और गवर्नमेंट के जो बड़े स्टेक होल्डर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि खुदारा इस पे सोचें, इस पे प्रॉपर प्लानिंग करें। हम ये नहीं कह रहे कि जी नहीं हमें जिस तरह से आज़ाद छोड़ें। देखें, अगर डिमांड एंड सप्लाई पे चलनी है तो फिर डिमांड एंड सप्लाई पे करने दें। ऑलरेडी हम लोग इतने डेफिसिट हैं इसमें कि जितनी प्रोटीन एक यंग अडल्ट बंदे को चाहिए वो, या जितने बच्चों को चाहिए रोज़ के 2 अंडे चाहिए, वो हम पहले से ही नहीं दे पा रहे। बहुत कम पाकिस्तान की जो लोग हैं जो ये कॉस्ट जो है ना वो बर्दाश्त करते हैं, या सस्ती मुर्गी जो है ना उन तक पहुंच रही है और वो खाने के लिए वो मतलब अपनी जो स्टंटिंग ग्रोथ है बच्चों की वो पहले से कम है। ठीक है ना, पाकिस्तान की आप फिगर उठा के देखें
تو جتنا ہم تو پر کیپیٹا جو پروٹین ہے جو مرغی کی جو جتنی ایک انسان کو چاہیے وہی پوری نہیں کر پا رہے. اب کاسٹ کی بات تو بعد میں آتی ہے. ہماری ریکویسٹ ہے کہ تمام فارمروں سے, تمام ایسوسیشن سے کہ یہ گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھیں اور گورنمنٹ سے یہ التجا ہے کہ پلیز آپ ورک کریں. آپ ڈیفینیٹلی ہر چیز کو اچھے طریقے سے لے کے چل رہے ہیں تو اس کو بھی اس طرح سے دیکھیں, نہ کہ معاملات اس حد تک چلے جائیں کہ فارمر جو ہے وہ اپنا فارم بند کر دے. مرغی کی میری آج بات نوٹ کر لیجئے گا کہ مرغی کی اتنی قلت پڑ جانی ہے, اتنے صورتحال خراب ہو جانی ہے کہ کسی بندے نے فارم کو اس کے لاگ نہیں کھولنے, اس نے مرغی ڈالنی نہیں ہے, اس نے چیک ڈالنا ہی نہیں ہے. کیوں نہیں ڈالنا بھائی, کیسے ڈالیں؟ اس کو پتا ہے کہ یار ریٹ کے اوپر کیپنگ لگائی ہوئی ہے, پکڑ کے لے جاتے ہیں دکاندار کو کہ یار آپ مرغی مہنگی بیچ رہے ہیں. بھائی کیسے نہ بیچیں, آپ اپنی پوری اس کی کسی بھی چیز کو ٹھیک کرنے کے لیے اس کے ڈیکرم کو, اس کی متھ کو, اس کی پراپر جو پروسیجر ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ کیسے ہم اس کو دیکھ سکیں. ہم گورنمنٹ سے کیا کرتے ہیں کہ ٹیکس میں ریلیف دیا جائے. جو ڈے اولڈ چک پہ آپ نے ہیچریز پہ ٹیکس لگایا, جو فارمر کو پر کے جی جو سیل کر رہا ہے اس کے اوپر الگ سے ٹیکس دے رہے ہیں وہ ختم کیا جائے. دیکھیں اگر آپ انڈسٹری کو بچانا چاہ رہے ہیں, ہماری تو دعا یہ ہے کہ یہ سیکنڈ لارجسٹ انڈسٹری ہے پاکستان کی, اس کو سب سے بڑی انڈسٹری پاکستان کی ہم بنائیں. اور بہت سارے لوگ اس میں بہت اچھا کام کر رہے ہیں, بہت محنت سے کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کے کاروبار میں, گھروں میں, زندگیوں میں برکت ڈالے. لیکن اس چیز کے لیے ہم سب کو آگے آنا ہوگا, ہم سب کو سوچنا ہوگا, اسپیشلی گورنمنٹ سے. گورنمنٹ ہی جو بہت بڑی اسٹیک ہولڈر ہے اس ملک کی, جو کہ ان چیزوں کے اوپر اسٹیپ لے رہی ہے. لیکن اسٹیپ لینے کے لیے اس کی متھ کو, اس کی پروسیجرز کو, اس کی سب چیزوں کو آپ نے سمجھنا ہوگا اور ان چیزوں کو لے کے ساتھ چلنا ہوگا تاکہ ہم سستی مرغی کے حال رکھیں. گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ یہ چیز تو آپ کو خود پتہ ہونی چاہیے کہ یہ ہماری پروڈکٹ ہے ہی نہیں, یہ ہائیبریڈ فارمنگ ہے. یہ کوئی چوزہ اپنا پاکستان کا چوزہ تو نہیں ہے, یہ تو باہر سے امپورٹ ہو رہا ہے اور اس کو ہم پا رہے ہیں. اسی کے ساتھ جو اس کا را مٹیریل ہے وہ بھی ہمیں امپورٹ کرنا پڑ رہا ہے. وہ ہم کیوں امپورٹ کریں؟ وہ آپ پاکستان میں فارمر کو پروموٹ کریں, وہ سستی چیزیں لگائیں. سویا بین کی آج ہی جو ہے نا وہ پریس کانفرنس کریں اور فارمر کو بلائیں, انہیں کہیں جی آپ سویا بین لگائیں, ہم آپ کو سبسڈی دیتے ہیں. سویا بین جب یہاں پہ لگے گی, کاسٹ آف پروڈکشن نیچے آئے گی, تو آپ خود بخود معاملہ ٹھیک ہو جائیں گے. اس چیز پہ آپ لوگوں نے, میں نے کبھی اپنی ویڈیو کو یہ نہیں کہا کہ آپ, کیونکہ ہم تو کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے. اللہ تعالیٰ کو جو ہے نا وہ ایک حکم ہے کہ جو چیز آپ کے پاس ہے اس کے علم کو فارورڈ کریں, کیونکہ ہم پروڈکشن بیس بات کرتے ہیں, پروڈکشن والے بندے ہیں. آج میں یہ ریکویسٹ کروں گا تمام ویور سے کہ یہ ویڈیو اس کو وائرل کریں, اس کو میکسیمم لوگوں تک پہنچائیں تاکہ گورنمنٹ کی جو ہماری جو سینگ ہے, جو ہماری ایکچوئل جو حقیقت پہ مبنی جو چیزیں ہیں وہ گورنمنٹ اس پہ واک آؤٹ کرے اور اس کو فیسیلیٹیٹ کرے, فارمر کو فیسیلیٹیٹ کرے. اگر ہمارا فارمر زندہ نہ رہا, اگر ہمارا فارمر سروائیول سے جو ہے نا وہ نیچے چلا گیا, سروائیو نہ کر سکا, تو اس انڈسٹری کا بہت برا حال ہونے والا. کتنے لاکھوں لوگ اس انڈسٹری پہ چل رہے ہیں, اس کی ہر چیز سیل ہوتی ہے, اس کی ہر چیز پہ ورک ہوتا ہے. اس لیے کتنے لوگوں کا جو روزگار اس میں جو ہے نا وہ جڑا ہوا ہے اس انڈسٹری کے ساتھ. لیکن بہت افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہماری تو بس ہو گئی ہے. بہت سارے فارمرز کے ساتھ میری بات ہوئی ہے, ویٹنرین جو صاحب ہیں ان سے بات ہوئی ہے, وہ اس سوچ میں ہیں کہ یہ کیا مطلب کس طرح سے چلانا چاہ رہے ہیں اس انڈسٹری کو. مطلب کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی آپ ریٹ کیپنگ ایسے آپ مہنگا نہیں بیچ سکتے. بھی نہیں, مہنگا نہیں بیچنا. دیکھیں یہ کام نہ کریں. گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ اس کی پوری ڈیٹیل میں اس کی ورکنگ کرے, کمیٹی بنائے, اور اس کے ساتھ یہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا یہ اس مرغی کی ہمیشہ سے کوئی ایسا جو ہے نا وہ عمل نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ ہم اپنی مرغی مہنگی بیچنا چاہ رہے ہیں. یہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی پہ ہی ہے. جس دن ڈیمانڈ زیادہ ہوتی ہے سپلائی کم ہوتی ہے, ریٹ اوپر چلا جاتا ہے. ڈیمانڈ کم ہوتی ہے, سپلائی زیادہ ہوتی ہے, ریٹ نیچے آ جاتا ہے. اس طرح سے انڈسٹری چل رہی ہے. اگر کیپنگ پہ آنا ہے تو پھر زیرو سے سٹارٹ کریں, پروڈکشن سے سٹارٹ کریں, جہاں سے یہ کام شروع ہو رہا ہے وہاں سے سٹارٹ کریں. جزاک اللہ جی, خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں, 5 وقت کی نماز ضرور ادا کریں. اور جو لوگ اس ٹائم پہ مشکل میں ہے, پاکستان کی انڈسٹری, بہت ساری انڈسٹری اور بھی ہے جس کے بارے میں ہم تو نہیں بات کرتے کیونکہ وہ انڈسٹری والا جو ہے وہ خود بات کرے. وہ انڈسٹری بند ہو رہی ہے, اس پہ گورنمنٹ سے التجا ہے, گورنمنٹ سے ریکویسٹ ہے کہ وہ اس طرف لازمی آئیں, دوسرے کاموں سے نکلیں اور ان چیزوں پہ ورک کریں. جزاک اللہ جی.